अस्सलाम वालेकुम, मैं अली असनैन। वीडियो के पहले हिस्से में हमने मुख्तसर कम्युनिज़म की तारीफ़ बयान की थी। 1917 के रूस के इनकलाब के बाद दुनिया की तकरीबन एक तिहाई आबादी जल्द ही कम्युनिस्ट हो चुकी थी। दूसरे जंग अज़ीम के वक्त करोड़ों कम्युनिस्टों ने अपनी जानें कुर्बान करके दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में कम्युनिज़म को मजबूत किया था। लेकिन आखिर क्या वजह थी कि हिंदुस्तान में भी कम्युनिज़म की तारीखें चलने के बाद, जबकि हिंदुस्तान के एक बहुत बड़े रहनुमा महात्मा गांधी जो कि एक सोशलिस्ट थे, उनके बावजूद कम्युनिज़म यहाँ पर नाफिज क्यों नहीं हो सका? उसका जवाब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अपनी किताब इंडिया विंस फ्रीडम में देते हैं। वो बताते हैं कि जब हिंदुस्तान से अंग्रेज़ हुकूमत चली जाएगी तो उस वक्त जो हिंदुस्तान होगा, आज़ाद हिंदुस्तान होगा, वहाँ पर कम्युनिज़म की बुनियादों पर उसके समाजी इक़्तिसादी निज़ाम को नाफिज़ किया जाएगा। यानी बड़ी बड़ी जागीरें तोड़कर उनको छोटे छोटे मसावी हिस्सों में तकसीम किया जाएगा। एक जनरल पर्सपेक्टिव यह पाया जाता है, कुछ तारीखदान लिखते हैं कि क्योंकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान में, जो कि अभी वजूद में नहीं आए थे, लेकिन मुसलमानों और हिंदुओं में बहुत बड़े बड़े जागीरदार थे जिनमें बहुत बड़ी बड़ी जागीरें थीं, और उन्होंने इस बात को पसंद नहीं किया। उन्होंने सोचा कि अगर यहाँ पे कम्युनिज़म को नाफिज कर दिया जाएगा तो उनकी जो जागीरें हैं, जो दहाइयों से उनके कब्ज़े में चलती आ रही हैं और उस बिना पर वो ऐशो इशरत कर रहे हैं, उस बुनियाद पर उन्हें खिताबात, इम्तियाज़ात मिले हैं, अगर वो तमाम जागीरें तोड़ दी जाएं और मसावी बुनियादों पर उन्हें तकसीम कर दिया जाए तो वो भी तमाम लोगों की तरह, जो गरीब गुरबा की तरह, वो भी इश्तराकी तौर पर ज़राए पैदावार को हासिल करने के लिए उनको भी मेहनत करनी पड़ेगी, उनको भी बेकार नहीं बैठना पड़ेगा। तो एक जनरल पर्सपेक्टिव ये है कि उन्होंने तमाम सरमायादारों और जागीरदारों के साथ मिलकर मुस्लिम लीग में ये प्रोपेगेंडा इख्तियार किया कि जब हिंदुस्तान से अंग्रेज़ चले जाएंगे तो उसके बाद, क्योंकि मुसलमान यहाँ पे अक़लियत में हैं हिंदुस्तान में और हिंदू अक्सरियत में हैं, क्योंकि मुसलमान सदियों से यहाँ पर हिंदुस्तान पर हुकूमत करते आए हैं, लिहाजा जब मुसलमानों की तादाद कम हो जाएगी और हिंदुओं की तादाद बढ़ जाएगी तो वो उन पर जुल्म और जबर करेंगे और उनको तमाम हकूक़ मुयस्सर नहीं किए जाएंगे। लेकिन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अपनी किताब में लिखते हैं कि जब कम्युनिज़म यहाँ पर नाफिज कर दिया जाएगा, उसके बाद हर इंसान को उनके मज़हब, उनकी नस्ल ज़ात के बगैर परखते हुए उनको तमाम मसावी हकूक़ फराम किए जाएंगे, उनको तमाम कारोबारों में शरीक किया जाएगा, उनको तमाम उनकी ज़रूरत ज़िंदगी की तमाम ज़रूरतें मुहैया की जाएंगी। तो इन तमाम लोगों को, जो सरमायादार और जागीरदार थे, उनको ये बात पसंद नहीं आए, तो इस वजह से उन्होंने एक अलहदा मुमलिकत बनाने का मुतालबा किया और यह प्रोपेगेंडा इख्तियार किया कि अगर यहाँ पर मुसलमान अक़लियत में होंगे तो हिंदू उन पर जुल्म और जबर करेंगे, तो जिस वजह से हमें एक अलहदा मुमलिकत बनानी चाहिए जहाँ पर हम अपने मज़हब इस्लाम के असूलों को प्रैक्टिस कर सकें, और जो बाकी अक़लियतें होंगी जैसे यहूदी, ईसाई या हिंदू या दूसरे मज़ाहब के लोग, अगर वो यहाँ पर बसते होंगे तो उन पर भी उनको तमाम हकूक़ मुयस्सर किए जाएंगे, उनकी ज़ात, रंग, नस्ल, मज़हब के बिना पर उनको नहीं परखा जाएगा। तो कहा यह जाता है कि सरमायादार और जागीरदार इस अपने प्रोपेगेंडे में कामयाब हुए और उन्होंने एक अलहदा मुमलिकत बनाई, और पाकिस्तान बनने के बाद जब हिंदुस्तान की तकसीम हो गई और अंग्रेज़ हिंदुस्तान से चले गए, अपने मंसूबे में कामयाब होने के बाद जागीरदार और सरमायादार वो इस मुल्क पर काबिज़ हो गए। आज भी वो अपनी जागीरें बरकरार रखे हुए हैं। सरमायादारों और जागीरदारों का गठजोड़ इस कदर मजबूत हो चुका है कि बेरोज़गारों का तबका दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और तमाम दौलत चंद मुट्ठी भर लोगों के कब्ज़े में आ गई है, जिस वजह से जो आज गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनके पास तालीम, सेहत, रोज़गार के मौक़े भी मुहैया नहीं हैं और बहुत सारे लोग आज खुदकशियाँ करने पर मजबूर हैं। लेकिन इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि आपको ये दिखाना कि कम्युनिज़म की असली तस्वीर होती कैसी है। आपको हम मुलाहिज़ा करवाते हैं कि कम्युनिज़म असल में जिसका ज़िक्र किया गया था यूटोपिया में बयान किया गया, और इसके अलावा मुख्तलिफ अफलातून की यूटोपिया में बयान किया गया, सर थॉमस मूर की यूटोपिया में बयान किया गया, जो उनकी ख्याली इश्तराकी
استراحت تھیں جس وجہ سے انہوں نے کہ سوسائٹی کو ایسے ہونا چاہیے جہاں پر تمام لوگ مساوی بنیادوں پر ایک دوسرے کا خیال رکھ کے اپنی خواہشات کو قربان کر کے دوسرے لوگوں کے لیے جینا کی کوشش کریں۔ تو ہم آپ کو وہ عملی تصویر دکھانے کی کوشش کریں گے۔ ویڈیو میں آپ نے کمیونزم کی ایک عملی تصویر ملاحظہ کی، یعنی کمیونزم اس طرح کام کرتی ہے اور تمام لوگ اس طرح اکٹھے مل بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں۔ لیکن یہ خیالات، یہ تمام چیزیں پرانی یوٹوپیائی میں پائی جاتی تھی۔ جس طرح سر تھامس مور اس طرح ہی اپنی خیالی اشتراکی ریاست یوٹوپیائی کو بیان کرتے ہیں، جس میں تمام لوگ اپنے کام کاج چھوڑ کر ایک جگہ دو وقت میں اکٹھا ہوتے ہیں اور کھانا کھاتے ہیں، جس سے ان کا آپس میں پیار، محبت اور اتفاق بڑھتا ہے۔ اور جب وہ ایسے کسی ریسٹورانٹ میں اکٹھے ہوتے ہیں، ایسی کسی الگ تھلگ جو گاؤں سے الگ ہو، شہر سے الگ ہو، ایسی کسی جگہ پر اکٹھے ہوتے ہیں، تو اسی طرح اگر کوئی انفرادی شخص ان تمام چیزوں کا پرچار کرے، یعنی اگر استعمال کرے، مثال کے طور پر کوئی سالن پکانے کے لیے یا روٹی پکانے کے لیے آگ جلانے کے لیے لکڑیاں استعمال کرے، اگر وہ انفرادی طور پر استعمال کرتا ہے تو اس کے لیے لکڑیاں زیادہ لگیں گی اور وہ تمام چیزیں بھی اس کو زیادہ مقدار میں چاہیے ہوں گی تاکہ اس کا کھانا تیار ہو سکے۔ لیکن سب لوگ جس طرح ایک جگہ پر ریسٹورانٹ میں یا کسی کھانے کی جگہ پر اکٹھے ہوتے ہیں تو ان تمام چیزوں میں کمی واقع ہوتی ہے، یعنی ان تمام لوگوں کو اجتماعی طور پر جب کھانا کھلایا جائے تو یہ تمام چیزیں آپ کو کم ضرورت پڑتی ہے۔ تو سر تھامس مور اپنی یوٹوپیا میں اس طرح کے خیالات بیان کرتے ہیں، یعنی جب وہ تمام لوگ کھانا کھانے کے بعد اپنے اور 6 گھنٹے یا 8 گھنٹے محنت کرنے کے بعد اس کے بعد مختلف مشاغل میں شرکت کرتے ہیں، یعنی اگر کوئی پڑھنے کا شوقین ہے تو وہ کتابیں پڑھ سکتا ہے، اگر کوئی شکار پہ جانا چاہتا ہے تو وہ شکار کر سکتا ہے، اور جو بھی جس طرح کے اپنے مشغولات میں مصروف ہونا چاہتا ہے تو سب کے لیے آزادی ہے، وہ اسی طرح ہی اپنے تمام کاموں میں شریک ہو سکتا ہے۔ لیکن آپ نے یہاں پر 2 بنیادی فرق بھی واضح ہوئے کہ یہ جو لوگ کھانا کھلا رہے تھے، جہاں پر آپ نے ویڈیو میں ملاحظہ کیا، یہ جو لوگ کھانا کھلاتے ہیں وہ لوگ آنے والے تمام لوگوں سے اس بات کی ڈیمانڈ نہیں کرتے کہ آپ کی محنت کتنی ہے، آپ کی قابلیت کتنی ہے، وہ تمام چیزوں کو پرکھے بغیر ان تمام لوگوں کو، آئے ہوئے بچوں، بوڑھوں، عورتوں کو کھانا مہیا کر دیتے ہیں۔ تو اس میں یہ تمام چیزیں ہی بنیادی فرق کے ساتھ واضح ہوتی ہیں، اور جو کھانا کھلانے والا سرمایہ دار ہے، جو دولت والا شخص ہے، تو وہ حکومت کی طرح کا رول پلے کرتا ہے، یعنی اس کو ہم حکومت کے ساتھ مطابقت دے سکتے ہیں کہ وہ ایز گورنمنٹ کے طور پر کام کر رہا ہے جو تمام لوگوں کو وسائل مہیا کر رہا ہے، لیکن چند بنیادی فرق بھی واضح ہیں۔ اسی طرح آپ نے کمیونزم کی عملی شکل بھی واضح کی اور آپ کو اس طرح کا پتہ بھی چل گیا، لیکن تمام لوگ جو کہتے ہیں کہ کمیونزم میں اس طرح لوگ جب اکٹھے ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے پہ ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں، اگر وہ ایک شخص کام نہیں کرتا تو اس کا بوجھ دوسرے پر اٹھانا پڑتا ہے۔ تو چند ایسے عوامل ہیں جس پر ابھی بات کرنا بھی ضروری ہے، لیکن اس ویڈیو کو میں یہیں پر اختتام پذیر کرتے ہیں۔ لیکن جن لوگوں کی روزانہ کی آپ روٹی پوری نہیں ہو سکتی، جو لوگ روزانہ کی بنیاد پر اپنی اشیاء ضروریہ کو پورا نہیں کر سکتے، تو وہ ایسے ریسٹورانٹس کا یا ایسی چیزوں کا رخ کرتے ہیں جن کو آپ جہاں پر کھانا کھلایا جاتا ہے، مختلف چیزیں آئی تو لوگ اپنے انا کے تسکین کے لیے مختلف چیزوں کو کھانا پسند کرتے ہیں اور ان چیزوں کو ریسٹورنٹ کا نام دیا جاتا ہے، لیکن جہاں پر اس طرح مفت میں کھانا کھلایا جائے یا کچھ ایسی چیزیں جہاں پر اجاگر کی جائے تو اس کو اکثر لوگ لنگر کھانا بھی بولتے ہیں۔ لیکن
اس کو اگر ہم جدیدیت میں بات کی جائے تو اس کو آج ہم ایک اچھے پہلو میں جب بات کی جائے تو اس کو آج ہم ریسٹورنٹ کا نام دیا جاتا ہے. لیکن یہاں پر چند بنیادی عوامل بھی واضح ہوئے. لیکن جن لوگوں کی روزانہ کی بنیاد پر روٹی پوری ہو جاتی ہے، اپنا کھانا پورا ہو جاتا ہے، تو وہ مختلف ہوٹلز کا، ریسٹورنٹس کا رخ کرتے ہیں، جہاں پر وہ پیزا، برگر، شاورما، یہ تمام چیزیں وہ کھانا پسند کرتے ہیں. لیکن سب سے پہلے ان تمام چیزوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے، ان سرمایہ داری چیزوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے، سب سے پہلے انہیں اپنے گھر کی اشیاء ضروریہ کو پورا کرنا ہے، اپنے گھر کی روٹی کو پورا کرنا ہے. چند آپ نے چیزوں کو واضح ہوا، اور آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی تو لائک اور شیئر کر دیجیے گا.